अलैक्म वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वीवर्स कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। वीवर्स आज का हमारा टॉपिक है कि अगर किसी को किसी से प्यार हो गया है और उसका ब्रेकअप हुआ है और ब्रेकअप होने के बाद उसका दिल टूटा है, तो दिल टूटने के बाद क्या करना चाहिए या क्या होता है। और अगर ब्रेकअप हुआ है या दिल टूटा है तो उसमें आप इस झंझट से अपने आप को कैसे निकाल सकते हैं या कैसे बचा सकते हैं, या अपने रिलेशनशिप को किस तरीके से हेल्दी कर सकते हैं ताकि आपका रिलेशनशिप एंड अप ना हो, रिलेशन ब्रेकअप ना हो आपका। तो आइए इस वीडियो में बात करते हैं। व्यूअर्स आज मैं बात करूँगा कि जो हमारे यंगस्टर हैं या नौजवान नस्ल है, कहीं ना कहीं किसी रिलेशनशिप में इन्वॉल्व ज़रूर हैं। अब अक्सर हमने देखा है और आजकल जो हैं कॉमन लोग हैं कि ब्रेकअप का जो रेशो है वो बहुत ज़्यादा हो रहा है, बहुत ज़्यादा। कि अगर आप किसी रिलेशनशिप में मुब्तला हो या इन्वॉल्व हो तो वो रिलेशनशिप वहाँ उस स्टेज तक चला जाता है कि जहाँ पर लोग एक दूसरे से अलग होना शुरू हो जाते हैं। व्यूअर्स सबसे पहले तो लोग आते हैं ब्रेकअप के बाद कि हम इस रिलेशनशिप में थे पिछले कुछ अरसा से, कोई 6 साल से, कोई 9 साल से, कोई 11 साल से, कोई 10 साल से, और हमारा बहुत अच्छा रिलेशनशिप चल रहा था। और फिर कुछ ऐसे इवेंट्स होना शुरू हो गए जिससे हमारा ब्रेकअप हो गया। व्यूअर्स देखें, इसमें दो चीज़ों को हाईलाइट करना चाहूँगा। एक है इवेंट्स और दूसरी है हमारी फीलिंग्स। तो व्यूअर्स फीलिंग ये है कि जब आप किसी इंसान के साथ होते हो तो ज़ाहिर सी बात है आप दोनों में कुछ चीज़ें कॉमन होती हैं। दोनों में कुछ ऐसी चीज़ें पाई जाती हैं जिसकी वजह से आप दोनों का रिलेशनशिप बनता है। जब आप किसी रिलेशनशिप पे जाते हो, रिलेशनशिप तक जाते हो तो उस वक्त हम बहुत सारी चीज़ों को कॉन्शली और अनकॉन्शली तौर पर एक्सेप्ट कर रहे होते हैं। फिर जब आप थोड़ा सा टाइम स्पेंड करते हो और इमोशनल फेस में से निकलते हो तो सम टाइम कुछ लोगों को लॉजिक्स आना शुरू हो जाती हैं। आपके मसाइल जो होते हैं वो शुरू होते हैं, जो आप एक दूसरे को, वहाँ से आपके मसाइल शुरू होते हैं। सबसे पहले एक चीज़ जो आप एक दूसरे से अपने शेयरिंग करते हैं। आप कपल्स में ऐसी चीज़ें कि आप एक दूसरे की जो नेगेटिविटी है उसको एक्सपोज़ करना शुरू कर देते हैं कि तुम तो गुस्सा बहुत करना शुरू हो गए हो, तुम्हारे पास मेरे लिए टाइम नहीं है। इसी किस्म के जो होते हैं कंप्लेनिंग जो होती हैं और बिहेवियर जो है ना वो उनमें जाना शुरू हो जाता है। आपका रवैया, आपका बिहेवियर, इसको बहुत ज़्यादा नोटेड किया जाता है ब्रेकअप में। और दूसरी बात है इवेंट। इवेंट ये है कि आपका अगर दूसरी बात है इवेंट अगर इवेंट ये है कि अगर आपका ब्रेकअप हो गया है, दो चीज़ों को साथ में मैनेज करना बहुत ज़रूरी होता है। पहली बात ये है कि अगर आप किसी रिलेशनशिप में हो तो सवाल ये पैदा होता है, पहली बात तो ये है कि आप अगर किसी से रिलेशनशिप में हो तो सबसे पहले जो बात जानना है कि आप दोनों के जिसके साथ आपका रिलेशन है, आप दोनों के गोल्स क्या थे, आप दोनों के माइंड क्या थे, आप दोनों के जो इरादे हैं वो क्या थे। बहुत सारे लोग होते हैं जिनके बहुत सारे सोशल रिलेशनशिप होते हैं। टाइमली वो जहाँ पर जा रहे होते हैं वो रिलेशनशिप डेवलप करते हैं, और बहुत सारे रिलेशनशिप ऐसे होते हैं जो लॉन्ग टाइम चल रहे होते हैं, उनकी कमिटमेंट होती है। बट कुछ ऐसे इन्वायरमेंटल फैक्टर आ जाते हैं जिससे अक्सर हमारे यहाँ पाकिस्तान में जो ब्रेकअप की वजह होती है वो फैमिली होती है। कि आप शुरू में रिलेशनशिप बना लेते हो, कर लेते हो, और बहुत ही अच्छा रिलेशनशिप चल रहा होता है। जब आप उसको थोड़ा सा पब्लिक करते हो या उसको ऑफिशियल करने की कोशिश करते हो, या फिर और वहाँ पर आपको एनवायरनमेंट फैक्टर या फिर सोशल फैक्टर का सामना करना पड़ता है। हमने पिछले दिनों सोशल मीडिया पर कुछ ऐसे इवेंट्स देखे
لڑکی نے لڑکے کو پرپوز کیا اور لڑکے نے لڑکی کو پرپوز کیا. بہت اچھی ساری چیزیں چل رہی تھیں اور اچانک سے ساری چیزیں نیگیٹو ہونا شروع ہو گئیں. اور ویورس اب جب کسی کا بریک اپ ہوتا ہے تو وہ ایموشنلی بھی بریک ڈاؤن ہو جاتا ہے. وہ صرف آپ کا ریلیشن شپ ختم نہیں ہوا ہے, اس نے آپ کے بہت سارے ایموشن کو ختم کیا ہے. اور ایسے لوگ جب کسی ماہر نفسیات کے پاس یا سائیکاٹرسٹ کے پاس جاتے ہیں تو وہ لوگ بہت زیادہ ڈپریشن کا شکار ہوتے ہیں, انگزائٹی کا شکار ہوتے ہیں. وہ بہت سیڈ ہوتے ہیں, بہت غمگین ہوتے ہیں, بہت اداس ہوتے ہیں. ان کو لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ جو ریلیشن شپ ختم ہوا ہے, بریک اپ ہوا ہے, اس کے بعد میری زندگی میں کوئی مقصد ہی نہیں رہا. اور وہ یہ دوسرے اپنے ارد گرد بالکل بھی نہیں سوچتے کہ ان کے فرینڈز بھی ہیں, ان کی فیملی بھی ہے, ان کا فیوچر بھی ہے, ان کا مستقبل بھی ہے. لیکن وہ بالکل نہیں سوچتے. وہ یہ سوچتے ہیں کہ بریک اپ کے ساتھ میرا سب کچھ ختم ہو گیا. اور وہ سب کچھ بریک اپ کے بعد وہ سب کچھ اپنی دوستوں کی, اپنی فیملی کی اہمیت کو کھو دیتے ہیں. وہ صرف ایک پرسن کے اوپر, ایک لڑکی کے اوپر, ایک لڑکے کے اوپر ڈیپینڈ کرتے ہیں, مرکوز کیا ہوتا ہے. اب میں بات کروں گا کہ کس طریقے سے اس سچویشن سے آپ اپنے آپ کو نکال سکتے ہیں یا دور رکھ سکتے ہیں اور اپنے آپ کو ایک پروڈکٹیو لائف کی طرح اپنے آپ کو واپس لا سکتے ہیں. دیکھیں, اگر آپ کا کسی کے ساتھ بھی کوئی ریلیشن شپ رہا ہے یا تھا یا ہے, اس میں آپ نے بہت سارے اچھے دن بھی گزارے ہیں اور آپ نے اپنی لائف انجوائے بھی کی ہوگی. بہت ساری ایسی چیزیں ہوں گی جو آپ کو ابھی بھی یاد آتی ہوں گی اور آپ کو اچھا لگتا ہوگا, گڈ فیل ہوتا ہوگا. ویورز, اگر کسی ریلیشن شپ میں بریک اپ ہوتا ہے یا وہ ختم ہو جاتا ہے تو اس کا مقصد یہ نہیں ہوتا دس از دا اینڈ آف لائف, کہ یہ میری زندگی کا آخری لمحہ تھا, میری زندگی ختم ہو گئی, میری زندگی کی تمام خواہشات ختم ہو گئیں. لیکن یہ ایسا نہیں ہوتا, ایسا نہیں سوچنا چاہیے. آپ اپنے آپ کو دوسرے گولز کی طرف لے آ سکتے ہیں. آپ کے ارد گرد جو لوگ ہیں, جس میں آپ کی فیملی ہو سکتی ہے, آپ کے فرینڈز ہو سکتے ہیں, اپنے آپ کو اپنی فیملی کی طرف, اپنے فرینڈز کی طرف, اپنے بہن بھائی, سسٹر, برادر اینڈ فرینڈز اینڈ ریلیٹیوز, ان کی طرف مبذول کریں, ان کی طرف لے آئیں اپنے آپ کو. وہ بھی آپ سے اتنا ہی پیار کرتے ہوں گے جتنا آپ ان کو چاہتے ہو, اپنی لور کو چاہتے ہو, اپنی جو آپ جس سے ریلیشن شپ رکھتے ہو اس کو جتنا چاہتے ہو. آپ کے فرینڈز, آپ کے رشتہ دار, اپنی فیملی آپ کو اتنا بھی لائک کرتی ہوگی. اپنے آپ کو اپنی فیملی کی طرف لے آؤ, اپنے آپ کو اپنی فرینڈز کی طرف لے آؤ, اپنے آپ کو اپنی بہن بھائی, سسٹر, برادر اینڈ ریلیٹیو کی طرف لے آؤ. ایک بات یاد رکھیں کہ ایوری فیلئر از گیونگ یو این ادر اپرچونیٹی. ہو سکتا ہے جہاں پر آپ کو فیلئر کا سامنا کرنا پڑا ہے ریلیشن شپ میں کسی جگہ پر, تو وہاں پر یا تو آپ کا ڈیسیژن غلط ہو سکتا ہے یا پھر ہو سکتا ہے آپ دونوں کے اندر وہ کیپیبلٹی نہیں تھی کہ وہ کامن چیزیں کہ کسی ریلیشن شپ کو سکسیسفل کرنے ضروری ہوتی ہیں وہ کم تھیں. ویورز, اپنے آپ کو نیگیٹو تھاٹس کی طرف لے کے جانے سے بہتر ہے اپنی لائف کا سوچیں, اپنے آپ کو دیکھیں اور اپنے پازیٹیو وے میں جائیں. ویورز, اگر ویڈیو پسند ہے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے. ویورز, اگر کسی بارے میں پوچھنا ہو, ڈسکس کرنا ہو, میرا ڈسکرپشن میں واٹس ایپ نمبر ہے, کانٹیکٹ کیجیے. تھینک یو.